बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर फेलोज, आज मैं एक और इंफॉर्मेटिव व्लॉग लेकर अपने बाबा और अपनी बहन के साथ हाजिर हूँ। जैसा कि आपको मालूम है, पाकिस्तान में ट्रैफिक रूल्स पर ध्यान न देते हुए कई हादसा पेश आते हैं और कई मरतबा इन हादसा में बहुत से लोग अपनी जान गंवा देते हैं और बहुत से लोग जख्मी हो जाते हैं। आज मैं अपने बाबा से सवाल करने से पहले आपको पिछले साल में हादसा में हुई अमवात के बारे में बताऊंगी। पिछले साल जो हादसा हुए थे उनकी तादाद है 6233 और इनमें से जानलेवा हादसा की तादाद है 4231। इसलिए कवानीन पर पाबंदी से सारी जानें बच सकती है। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम अस्सलाम। बाबा जी, क्या पाकिस्तान में अब तक ऐसे कवानीन बने हैं जिस पर अमल करके हम इन हादसा से बच सकते हैं और इनकी तादाद को कम कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बेटा, इस हवाले से पहले से भी एक कानून मौजूद था जो 1965 का था और अभी 2-3 दिन पहले उसमें 2025 का एक ऑर्डिनेंस इशू हुआ है, जिस ऑर्डिनेंस के ज़रिए बहुत सारी सज़ाएं बढ़ा दी गई हैं। लेकिन इससे पहले कि उन सज़ाओं की तरफ आऊँ, मैं एक क्योंकि ये लेक्चर रिकॉर्ड करने का मकसद बेसिकली एक अवेयरनेस लोगों के अंदर पैदा करना है ताकि हादसा से बचा जा सके और कानून की पाबंदी करते वक्त की जाए और अपने आप को किसी ऐसी चीज़ से बचाया जा सके जिसकी बुनियाद पर आपके अगेंस्ट जो है वो कार्रवाई हो सकती है, आपको फाइन हो सकता है और आप पर FIR लॉन्च हो सकती है। वो बुनियादी चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि अमूमी तौर पे एक जो रवैया है हमारे मुआशरे के अंदर वो ये है कि हम समझते हैं कि कानून की वायलेशन करके हम आज़ादी हासिल कर रहे हैं, हम इम्प्यूनिटी हासिल कर रहे हैं और हम उस पर तफख्खुर करते हैं कि मैं कानून से बालातर हूँ। जबकि किसी भी मुआशरे के अंदर किसी फ़र्द की आज़ादी, किसी फ़र्द की ग्रोथ या किसी मुआशरे की आज़ादी या मुआशरे की ग्रोथ डिपेंड कर रही होती है कानून पर अमल दरामद करने पर। और हम बाज़ औक़ात जो पाबंदी कोई लगाई जाती है उसको ये समझते हैं कि हमें इस पाबंदी की वजह से हमारी आज़ादी को सल्ब किया जा रहा है, जबकि उस पाबंदी का मकसद, उस नज़्म का, उस ज़ब्त का बुनियादी मकसद आपको आज़ादी फराहम करना होता है। जैसा कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी खूबसूरत बात की, सनूबर आपको मालूम है कि बहुत लंबा दरख्त होता है और उसके मुताल्लिक़ उन्होंने कहा कि सनूबर बाग में आज़ाद भी है, पाबाए गिल भी है, इन्हीं पाबंदियों से हासिल आज़ादी को तू कर ले। यानी अगर आप तनावर होना चाहते हैं तो आपकी रूट्स कहीं ना कहीं किसी ज़ब्ज़ के अंदर होंगे। तो अब पंजाब हुकूमत ने, जैसा कि आपने खुद बताया कि इन हादसात को मद्देनजर रखते हुए, अमवात को मद्देनजर रखते हुए और इन कैजुअलिटीज़ को मद्देनजर रखते हुए कानून को सख्त किया है और उसकी अमल दरामद भी उस पर इंश्योर किया है। अब आपकी अवेयरनेस के लिए ये जो ऑर्डिनेंस आया है, ये ऑर्डिनेंस का नाम है प्रोविंशियल मोटर व्हीकल 4th अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2025। इसके अंदर जो बुनियादी चीज़ें हैं वो 9 बुनियादी चीज़ें हैं जिनका आपको ज़रूर इल्म होना चाहिए। देखिए, इसके जो रिपरकशंस हैं, जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, वो बिलखुसूस बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए वो बहुत ही उसको फ्यूचर के अंदर उसके लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं, क्योंकि ये जो 9 चीज़ें मैं बयान करने जा रहा हूँ इनको काबिल दस्तअंदाजी जुर्म बना दिया गया है। यानी इस पर FIR लॉन्च हो सकती है। अगर आप पर FIR लॉन्च होगी तो आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड बन जाएगा, आपके करैक्टर सर्टिफिकेट में वो रिफ्लेक्ट होगा, आपको जॉब नहीं मिलेगी और इसके साथ साथ आप बाहर नहीं जा सकेंगे। तो इसलिए खुदा के वास्ते इन कवानीन की पाबंदी कीजिए। अब पहले सिर्फ फाइन होता था, लेकिन अब इस पर FIR होगी और इस कानून पर अमल दरामद हो रहा है। जैसा कि इसका सेक्शन 97 है, इस अमेंडमेंट के बाद इसकी 6 माह तक कैद या जुर्माना कर दिया और इस पर FIR हो सकती है। इसी तरह 1 वे की खिलाफ वर्जी, यानी आप गलत सिमत में अगर ड्राइव करके जा रहे हैं तो इस पर 6 माह तक सजा और जुर्माना हो सकता है और FIR लॉन्च हो सकती है। इसी तरह 99B सेक्शन के तहत
اگر نابالغ کم عمر بچہ موٹر سائیکل چلا رہا ہے، گاڑی چلا رہا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو اس کو گاڑی دے رہا ہے اس پر بھی ایف آئی آر لاج ہو سکتی ہے اور 6 ماہ تک سزا اور اس کے ساتھ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ 105 سیکشن اس نئی امینڈمنٹ کے تحت اگر آپ اس نمبر پلیٹ غلط لگاتے ہیں یا اس کو ٹیمپر کرتے ہیں یا اس کے چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں یا فروخت شدہ گاڑی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں تو اس کی 2 سال تک سزا اور جرمانہ ہے اور اس پر بھی ایف آئی آر لاج ہو سکتی ہے۔ اسی طرح گاڑی کا جو فٹنس سرٹیفکیٹ آپ کے پاس نہیں ہے، یعنی ایک فٹنس سرٹیفکیٹ جو ایشو کیا جاتا ہے کہ یہ گاڑی جو ہے یہ چلنے کے قابل ہے، اگر وہ آپ کے پاس نہیں ہے، انفٹ گاڑی ہے، تو پھر بھی 6 ماہ تک سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے اور ایف آئی آر لاج ہو سکتی ہے۔ اسی طرح پبلک گاڑی یا اسکول بس جس کے اندر مسافروں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ بڑھائی جاتی ہے، یعنی اس کی کیپیسٹی سے زیادہ اگر بڑھا رہے ہیں تو اس میں بھی 6 ماہ تک سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ نے غلط لائٹس لگائی ہے، ایمرجنسی لائٹس یا مقصود نشانات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، آپ آتھورائز نہیں ہے جیسے نیلی بتی کے حوالے سے، تو آپ نے لگا لی ہے تو اس کی بھی 6 ماہ تک سزا ہے اور ساتھ جرمانہ ہے۔ اور اسی طرح اوور ڈائمینشنل گاڑی آپ نے بنا دیا، یعنی اس کی ایک ہائٹ تک آپ رکھ سکتے تھے، آپ نے اس پر سریے لگا کے اس کو زیادہ لمبا کر دیا یا پیچھے بڑھا دیا یا آگے بڑھا دیا ہے، اس کی بھی 6 ماہ تک قید یا جرمانہ ہے۔ اور اسی طرح 122E تک غیر مجاز شیشے، یعنی آپ کو الاؤڈ نہیں ہے کہ آپ ان کے شیشے بلیک رکھیں اور آپ نے رکھے ہوئے ہیں تو پھر بھی آپ کو 6 ماہ تک سزا اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ یہ سزاؤں پر عمل درآمد انشور کیا جا رہا ہے، اس پر ایف آئی آر لاج ہو رہی ہے، جرمانے ہو رہے ہیں۔ تو اپنے بچوں کو آپ خود ہیلمٹ لے کر جائیں، ہیلمٹ نہ لگانے کی وجہ سے بھی جرمانہ اور آپ پر ایف آئی آر ہو سکتی ہے۔ تو فار گاڈ سیک اپنے آپ کو سیکیور کیجئے اور روڈ پر چلنے والے ہر فرد کو سیکیور کیجئے بائی ٹیکنگ دیز میئرز اینڈ اوائڈنگ دیز وائلیشن۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر فضا بطول آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ بھی بتائیے۔ السلام علیکم بابا جی۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ بابا، پاکستانی عوام ان ٹریفک رولز پر عمل کیوں نہیں کرتی؟ اچھا بیٹا، یہ ایک بڑی عجیب بات ہے جو میں نے ابتدا میں کہا کہ ہم لوگ جب باہر جاتے ہیں تو اس وقت ہم فوری ٹریفک کے قوانین پر عمل درآمد کرتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ صرف یہ ہے کہ وہاں پر جو انفورسمنٹ آف رولز اور ریگولیشنز ہے یا لاز ہے اس کو وہ 100% یقینی بناتے ہیں، جبکہ ہمیں یہاں پہ یہ پتا ہوتا ہے کہ ہم ریکویسٹ کر کے اس سے بچ جائیں گے، جبکہ اب یہاں پہ بھی اسی طرح سختی کی جا رہی ہے اور اسی طرح امید ہے کہ سیویرٹی آف پنشمنٹ، یعنی پنشمنٹ بھی بڑھ گئی ہے، سخت ہو گئی ہے، اور اس پر عمل درآمد بھی جو ہے وہ انشور کیا جا رہا ہے۔ ان دونوں کا اثر معاشرے میں آئے گا اور اب یقینی طور پہ تمام لوگ جو ہے اس پر عمل درآمد کریں گے۔ دیکھیں، اس پر عمل درآمد کرنا اگر ایک فرد کرتا ہے، سارے مل کے کرتے ہیں، تو آپ معاشرے کو محفوظ کریں گے، آپ اپنے بچوں کی جانیں بچائیں گے، اپنے بڑوں کی جانیں بچائیں گے اور اپنے روڈز کو محفوظ کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔